अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, सिलसिला मंजरनामा के लिए एक नया वीलॉग लेकर हाजिर खिदमत हैं। नाज़रीन किराम, आज हम एक दफ़ा फिर बात करेंगे पाकिस्तान की मईशत के हवाले से, क्योंकि हम देखते हैं कि पाकिस्तान की इकॉनमी एक कमज़ोर मईशत है, जो कि एक अरसे से पाकिस्तान की जो मईशत है उसका दारोमदार कर्ज़ों पर है। चूँकि पाकिस्तान तरक्की पजीर ममालिक में पाकिस्तान का शुमार होता है, इसलिए पाकिस्तान बड़े पैमाने पर कर्ज़े जो है वो IMF से लेता है, और IMF की जो शराइत होती हैं वो सख्त से सख्त तर होती हैं। नाज़रीन किराम, गुज़श्ता अरसे में तो ये हुआ करता था कि IMF कर्ज़ा दे दिया करता था और शराइत बता दिया करता था, लेकिन इस दफ़ा मामला कुछ मुख्तलिफ हुआ। IMF ने पाकिस्तान को कर्ज़ा देने से पहले शराइत आयद कर दी हैं, और उसमें पाकिस्तान का पावर सेक्टर हो, पाकिस्तान का पेट्रोलियम का सेक्टर हो, दीगर सेक्टर्स हो, टैक्सेशन हो, पाकिस्तान को सख्त तरीन इक़दाम करने पड़ रहे हैं। और पाकिस्तान का जो प्लान ए है वो फ़िलहाल हमें फ़ेल होता दिखाई दे रहा है, चूँकि जो फ़ॉरेन रिज़र्व्स हैं वो मुसलसल गिरते चले जा रहे हैं, और पाकिस्तान के ऊपर कर्ज़े की जो किस्त है वो ड्यू होती चली जा रही है। दो धारी तलवार है। एक तरफ हम देखते हैं कि पाकिस्तान की मईशत जो मज़ीद कर्ज़े की डिमांड कर रही है, और पिछला जो कर्ज़ा है गर्दिशी कर्ज़े हैं, चूँकि ये मज़ीद पाकिस्तान को देने पड़ रहे हैं। अभी तक पाकिस्तान का जो स्टाफ लेवल एग्रीमेंट है वो पाकिस्तानी गवर्नमेंट का IMF के साथ नहीं तय हो सका, और IMF जो है मज़ीद सख्त इक़दाम की तो कर रहा है। इस हवाले से हमारे साथ बात करने के लिए टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं सैयद मेहताब हैदर। उनसे हम बात करेंगे, उनसे पूछेंगे कि पाकिस्तान को क्या इक़दाम करने पड़ेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। जी सर, फरमाइएगा, पाकिस्तान का जो IMF के साथ स्टाफ लेवल एग्रीमेंट अभी तक नहीं हो सका, यानी कि प्लान ए जो है वो फेल होता हमें दिखाई दे रहा है, और प्लान बी पाकिस्तानी हुकूमत के पास क्या है, जी बताइएगा। देखिए, बुनियादी तौर पे इस टाइम पाकिस्तान और IMF के दरमियान जो स्टाफ लेवल एग्रीमेंट है उसके लिए मुतअद्दिद सख्त इक़दाम हुकूमत ने किए। जब एक इशू रह गया था कि आपने कंफर्मेशन हासिल करनी थी हमारे जितने भी बायलैटरल और मल्टीलैटरल क्रेडिटर्स हैं, जिसमें सऊदी अरब है, UAE है, कतर है और वर्ल्ड बैंक है, वो हम कोशिश कर रहे थे। हुकूमत ने एक नया पेंडोरा बॉक्स खोल दिया, वो था फ्यूल सब्सिडी का, जिसमें हुकूमत ने ये अनाउंस कर दिया कि हम 6 हफ्तों के अंदर जो फ्यूल है वो क्रॉस सब्सिडी देंगे। और क्रॉस सब्सिडी में ये है कि जो 800 सीसी तक की गाड़ियां हैं, रक्शाज हैं और बाकी चीजें और मोटरसाइकिल्स हैं, उनको हम 50 रुपया उनका पेट्रोल जो है वो सस्ता करेंगे, और जो 1000 सीसी या 1000 सीसी के ऊपर की गाड़ियां हैं उनका हम पेट्रोल 100 रुपया मजीद महंगा कर देंगे। तो ये क्रॉस सब्सिडी के चक्कर में, और ये बिल्कुल यानी वही काम इन्होंने किया जो इमरान खान साहब ने अपने आखिरी अयाम में किया था फरवरी 2022 में, जिसके बाद IMF का प्रोग्राम जो है वो स्टॉल्ड हो गया था। तो एक नई पेंडोरा बॉक्स खोल दिया है। अब मसला ये है कि IMF उसकी मॉडलिटीज और उसकी डिटेल्स पूछनी शुरू करेगा, और IMF को भी एक एक्सक्यूज मिलेगा कि जिससे वो प्रोग्राम को डिले कर सके। अब मेहताब साहब, ये बी की बात कर रहे हैं। देखें, प्लान बी उस टाइम हम उस पे बात करेंगे जब प्लान ए मुकम्मल तौर पर फेल हो जाए। इस हवाले से बताइएगा कि मुसद्दक मलिक साहब जो है वो इसको डिनाई कर चुके हैं कि ऐसी कोई IMF ने शर्त नहीं रखी। इससे पहले इसहाक डार की तरफ से भी एक रिबटल आया, जो वज़ीर ख़जाना हैं, उन्होंने जो सेनेट में उनकी तकरीर थी उसके हवाले से एक रिबटल दिया कि IMF ने हमारे न्यूक्स पे कोई ऐसी बात नहीं की या मिसाइल प्रोग्राम पे बात नहीं की। तो ये जो रिबटल्स आ रहे हैं, क्या आप इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे? देखिए, बुनियादी तौर पे मसला ये है कि हुकूमतों का काम होता है कि वो हक़ाइक़ को तस्लीम ना करें और उसको डिनाई करते रहें। पहली तो बात ये है कि जो डार साहब ने बयान दिया था वो उन्होंने उसकी वजाहत कर दी है, और वो बेसिकली IMF एक टेक्निकल और प्रोफेशनल इदारा है, वो पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम के बारे में डिस्कस करने के लिए नहीं है। लेकिन जो बाकी वेस्टर्न एलाइज हैं पाकिस्तान में, जिसमें यूनाइटेड स्टेट्स और दूसरे यूरोपियन कंट्रीज हैं, उनकी तरफ से
ایکچوئل میں ان کی طرف سے یہ ایشو پہلے بھی ریز ہوتا رہا ہے اور فائنانس منسٹر نے ان کو کوئی میسیجنگ کرنی تھی، لیکن وہ گڈبڈ ہو گیا اور وہ اس سے تاثر یہ ملا کہ جیسے وہ آئی ایم ایف کے بارے میں یہ بات کر رہے ہیں، ان کے بارے میں تو یہ بات ہے۔ دوسرا یہ جو فیول سبسڈی کی بات ہے، یہ مصدق ملک صاحب جو دل ہے کہتے رہے، دیکھیں پرابلم یہ ہے کہ آپ نے ایک ایسا ایشو ایک غلط ٹائم میں کھڑا کر دیا۔ اگر آپ نے یہ کرنا ہی تھا اور اس طرح کی کراس سبسڈی آپ نے دینی ہی تھی تو آپ آئی ایم ایف کے سٹاف لیول ایگریمنٹ کا اور قسط کے ریلیز ہونے کا انتظار کرتے، آئی ایم ایف کو اعتماد میں لیتے نئے ریویو کے ٹائم اور اس کے بعد اناؤنس کر دیتے۔ لیکن یہ اسکیم میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اس طرح کی اسکیم پی ٹی آئی کے زمانے میں بھی کنسیڈر ہوئی تھی اور الٹیمیٹلی انہوں نے ڈراپ کر دی تھی، اور اس وقت انہوں نے پیٹرول اور بجلی کی قیمت کو کم کرنے اور فریز کرنے کا اعلان کر دیا تھا، اور اسی کے نتیجے میں آئی ایم ایف کا پروگرام سٹارٹ ہوا تھا۔ یہ اس طرح کی پروپوزلز پہلے بھی آتی رہی ہیں، لیکن باتیں کرنی آسان ہے، اس طرح کی کسی چیز کو امپلیمنٹ کرنا اتنا ہی مشکل ہے، اور یہ پاکستان میں ممکن نہیں ہے اس طرح کی چیزوں کو امپلیمنٹ کرنا۔ یہ اتنا آسان نہیں ہے جیسے آپ اناؤنس کر دیا اور یہ امپلیمنٹ ہو جائے گی۔ سر لاسٹ سے یہ امپلیمنٹ نہیں ہوگی۔ صحیح، لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ یہ فرمائیے گا کہ پاکستان نے قرضے کی اگلی قسط کتنی دینی ہے، اور پاکستان کو ہم دیکھتے ہیں کہ چائنا کی طرف سے بھی تقریباً 2 ارب ڈالر جو ہے اس کی گورنمنٹ کنفرم کر چکی ہے، لیکن دوسری سائڈ پہ ہم نے 23 ارب ڈالر جو ہے وہ دینے ہیں، تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں بنیادی طور پہ اس سال کی جو پوری ڈیٹ سروسنگ کی فورن ڈیٹ سروسنگ کی ریکوائرمنٹ تھی وہ 23 ارب ڈالر تھی۔ ابھی تک پاکستان نے رول اوور اور یہ ساری چیزیں ری فائنینسنگ حاصل کر کے ہم نے اپنا جتنے بھی قرضوں کی قسطیں تھیں وہ ٹائم پہ ادا کر دی ہیں۔ جو نیکسٹ کوارٹر ہے اس میں جو ڈیٹ سروسنگ کی مد میں اپریل سے جون کے درمیان ہم نے کوئی 3 ارب ڈالر جو ہے وہ ادا کرنے ہیں ایز اے پرنسپل اور مارک اپ کی اماؤنٹ کے۔ آج 23 مارچ کو ایک 2 بلین ڈالرز کا رول اوور جو ہے وہ ڈیو تھا، وہ میچیور ہو رہا تھا۔ رات کو میری منسٹری آف فائنانس کے اعلیٰ عہدیداران سے بات ہوئی اور انہوں نے کنفرم کر دیا ہے کہ وہ چائنا نے جو ہے وہ رول اوور کر دیا ہے۔ ابھی آفیشیل اناؤنسمنٹ کا انتظار ہے اور امید یہ ہے کہ فائنانس منسٹر یا منسٹری آف فائنانس اس کے بارے میں کنفرمیشن جو ہے وہ کر دے گی۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ 3 بلین ڈالرز ہم نے اگلے 3 ماہ میں واپس کرنے ہیں، اور ہمارے اس ٹائم فورن ایکسچینج ریزرو جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے پاس ہے وہ صرف 4.3 ہیں۔ تو اگر اس ٹائم آئی ایم ایف کا پروگرام نہ ہوا تو سیریس ڈیفالٹ کا خطرہ پھر ہمارے ساتھ پہ کھڑا ہوگا۔ جی بہت شکریہ سر۔ جی ناظرین کرام، آپ نے جانا ہی ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود تھے سعید مہتاب حیدر، ہم ان کے شکر گزار ہیں کہ حصار نیوز کے لیے انہوں نے بات کی۔ ناظرین کرام، سعید مہتاب حیدر کا کہنا تھا کہ پاکستان کو آنے والے دنوں میں چند مزید سخت اقدامات کرنے پڑیں گے تاکہ آئی ایم ایف کی جو شرائط ہیں، چونکہ آئی ایم ایف نے اس دفعہ قرض دینے سے پہلے ہی شرائط عائد کی ہیں، اور آئی ایم ایف دیکھنا چاہتا ہے کہ پاکستان مختلف سیکٹرز میں، چاہے وہ پاور سیکٹر ہو، چاہے پیٹرولیم کا سیکٹر ہو، چاہے ٹیکسیشن کا سیکٹر ہو، اس میں کیا اقدامات کرے گا۔ اور مہتاب حیدر جیسا کہ بتا رہے تھے کہ پاکستان کے فورن ریزروز جو ہیں وہ گھٹتے چلے جا رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستان کے فورن ریزرو جو صرف اور صرف 4 ارب 30 کروڑ ڈالر رہ چکے ہیں، اور لیکن خوش آئند بات یہ ہے کہ چائنا کی طرف سے ہمیں 150 جو چائنا کی طرف سے 2 ارب ڈالر کی ہمیں قرضہ ہمیں دے دیا گیا۔ اس کی گورنمنٹ اس کی جو ہے کہ کنفرمیشن بھی کر چکی ہے۔ تو ناظرین اکرام، اس وقت ہمارے ارباب اختیار کو سخت ترین اقدامات اٹھانے ہوں گے تاکہ ہمارا آئی ایم ایف کے ساتھ سٹاف لیول ایگریمنٹ جو ہے وہ ہو جائے اور پاکستان کے جو معیشت ہے اسے ایک سنبھالا مل سکے۔ ایک نئے ویلاگ کے ساتھ پھر حاضر خدمت ہوں گے، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ نگہبان۔